नाज़रीन मोहतरम, आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे कि चूहा किस किस्म का फसादी जानवर होता है और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको मारने का हुक्म क्यों दिया और इसका शैतान के साथ क्या ताल्लुक है, और हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने ये क्यों इरशाद फरमाया कि जब तुम लोग रात को सोने लगो तो अपना चिराग या दिया वगैरह बुझा दिया करो, और ये किस कौम की मसक शुदा शक्ल है, और लोग मुश्की चूहे की नाप क्यों बांधते हैं, और इसका शरई हुक्म क्या है, और इसका जूठा खाने से कौन सा मर्ज पैदा होता है, और ऐसा कौन सा तरीका है कि जिससे हम चूहों को ख़त्म कर सकते हैं या अपने घरों से इनको भगा सकते हैं, और अगर कोई शख्स चूहे को अपने ख्वाब में देखे तो उसकी क्या ताबीर होगी। मुअज़्ज़ज़ दोस्तों, इन तमाम बातों को जानने के लिए हमारी इस वीडियो को एंड तक ज़रूर देखिएगा। नाज़रीन मोहतरम, माहिरीन हवानात ने चूहों की मुख्तलिफ अक़साम बयान की हैं, मसलन कौंस, छछुंदर, यरबू, ज़ातुन नितक और फ़ारतुल इबल वगैरह। मगर आज की इस वीडियो के अंदर हम सिर्फ उन चूहों की बात करेंगे जो कि आम तौर पर घरों में पाए जाते हैं। प्यारे दोस्तों, माहिरीन हवानात का कहना है कि चूहे से बढ़कर और कोई भी फसादी जानवर नहीं है। चूहा ना किसी छोटे को बख्शता है और ना ही किसी बड़े को। चूहे के सामने जो कुछ भी आता है ये इसको तलफ कर देता है और इसको तबाह बर्बाद कर देता है। चूहे के फसादी होने की एक मिसाल ये बयान की जाती है कि ये जब किसी ऐसी तेल की बोतल या बर्तन के पास आता है जिसमें इसके मुंह की रसाई नहीं होती, तो ये इसमें अपनी दुम डाल देता है और अपनी दुम को तर कर लेता है और फिर इसको चूस लेता है, और इस तरह ये तमाम तेल ख़त्म कर देता है। नाज़रीन मोहतरम, इसके फसादी होने पर ही हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कत्ल करने का हुक्म दिया है। ख्वाह आप इहराम की सूरत में हरम शरीफ में हो या इहराम के बगैर हो, हर हालत में हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको कत्ल करने का हुक्म दिया है। और इसके अलावा हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सांप और बिच्छू वगैरह को भी कत्ल करने का हुक्म दिया है, क्योंकि जिस तरह चूहा फासिक और फसादी जानवर होता है, इसी तरह सांप और बिच्छू वगैरह भी फासिक और फसादी जानवर होते हैं। और एक वजह यह भी बयान की जाती है क्योंकि इसने हज़रत नूह अलैहिस्सलाम की कश्ती की रस्सी काट दी थी, इसी वजह से इसको मारने का हुक्म दिया गया है। और इमाम तहावी रहमतुल्लाहि तआला अलैह ने अपनी किताब अहकामुल कुरान में यजीद बिन अबी नईम की सनद से लिखा है कि उन्होंने हज़रत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से दरियाफ्त किया कि चूहे को फासिक क्यों कहा जाता है। उन्होंने जवाब दिया कि एक रात हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नींद से बेदार हुए तो देखा कि चूहे ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के घर में आग लगाने के लिए चिराग की बत्ती उठा रखी है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको उठाकर मार डाला, और मुहर्रम और हलाल यानी कि इहराम वाले और इहराम के बगैर वाले हर शख्स को आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको मारने का हुक्म दिया है। और सुनने अबी दाऊद में है कि हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि एक मर्तबा चूहे ने आकर चिराग की बत्ती अपने मुंह में ले ली और इसको लेकर हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने मुसल्ले पर, जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे, डाल दिया, जिसकी वजह से मुसल्ले का वो हिस्सा जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम सजदा किया करते थे बक़दरे एक दिरहम जल गया। और इमाम हाकिम ने हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से एक रिवायत नकल की है कि एक मर्तबा चूहा आया और इसने चिराग की बत्ती मुंह में उठा ली। एक लौंडी चूहे को झिड़कने लगी, मगर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इसको मना कर दिया। चूहा वो बत्ती लेकर उस मसल्ले पर जिस पर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम तशरीफ़ फरमा थे लाकर डाल दी, जिससे मुसल्ला बक़दरे एक दिरहम जल गया। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि जब तुम सोने का इरादा करो तो चिराग गुल कर दिया करो, यानी कि इसको बुझा दिया करो, क्योंकि शैतान इन जैसों को ऐसे काम करने की रग़बत दिलाता है ताकि तुमको जला दे। और सही मुस्लिम की रिवायत है कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हुक्म दिया सोते वक्त आग बुझा दिया करो, और इसकी इल्लत यानी कि वजह यह बयान फरमाई कि फासिक चूहे घर में आग लगाकर घर वालों को जलाना चाहते हैं। नाज़रीन मोहतरम, हज़रत इब्ने अब्बास रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से मरवी है कि हज़रत नूह अलैहिस्सलाम ने 2 साल में अपनी कश्ती को तैयार फरमाया, और इस कश्ती का तूल यानी कि लंबाई 300 हाथ था और चौड़ाई 50 हाथ और बुलंदी 30 हाथ थी। यह कश्ती साज की लकड़ी से बनाई गई थी और इसमें आप अलैहिस्सलाम ने
3 منزلیں بنائی تھیں۔ نیچے کی منزل میں جنگلی جانور، درندے اور حشرات الارض کو رکھا گیا تھا، اور درمیانی منزل میں سواری کے جانور اور چوپائے تھے، اور اوپر والے حصے میں حضرت نوح علیہ السلام اپنے متابعین اور سامان ضرورت کے ساتھ تشریف فرما تھے۔ جب کشتی میں بہت زیادہ گوبر اور لید وغیرہ جمع ہو گیا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ ہاتھی کے دم کو ہلائیں۔ چنانچہ حضرت نوح علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، جس کے نتیجے میں 1 سور اور 1 سوری برآمد ہوئے۔ چنانچہ ان دونوں نے نکلتے ہی کشتی میں موجود تمام غلاظت کو کھا کر صاف کر دیا۔ اسی طرح جب چوہا کشتی کے کنارے پر آ کر اس کے لنگر کی رسیوں کو کاٹنے لگا تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے حضرت نوح علیہ السلام کو حکم دیا کہ شیر کی دونوں آنکھوں کے درمیان چوٹ ماریں۔ چنانچہ حضرت نوح علیہ السلام نے ایسا ہی کیا، جس سے ایک بلّا اور ایک بلی نکلی، اور ان دونوں نے چوہے پر حملہ کر کے اس کو رسی کاٹنے سے باز رکھا۔ معزز دوستو، اس روایت سے بھی ہمیں پتہ چلتا ہے کہ چوہا اس قدر فسادی جانور ہے کہ اس نے حضرت نوح علیہ السلام کی کشتی کی رسی کو کاٹنا چاہا تھا۔ اسی وجہ سے اسلام نے اس کو مارنے کا حکم دیا ہے۔ ناظرین محترم، بخاری اور مسلم شریف میں حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے کہ حضور اکرم صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ بنی اسرائیل کی ایک قوم گم ہو گئی، کچھ معلوم نہ ہو سکا کہ ان کا کیا انجام ہوا، بس اس مقام پر صرف چوہے نظر آتے تھے، اور ان چوہوں کا یہ حال تھا کہ جب ان کے سامنے اونٹنی کا دودھ رکھا جاتا تو اس کو نہیں پیتے تھے، مگر جب بکری کا دودھ ان کے سامنے رکھتے تھے تو اس کو پی لیتے تھے۔ امام نووی رحمۃ اللہ تعالی علیہ ارشاد فرماتے ہیں کہ چونکہ بنی اسرائیل پر اونٹ کا گوشت اور دودھ حرام تھا اور بکری کا دودھ اور گوشت حلال تھا، اس لیے ان چوہوں کا اونٹنی کے دودھ سے اعراض کرنا، یعنی اس کو نہ پینا، اور بکری کے دودھ کو پی لینا اس امر کی دلیل ہے کہ یہ چوہے بنی اسرائیل کی قوم کی مسخ شدہ شکل ہیں۔ معزز دوستو، اور ماہرین حیوانات نے چوہے کی ایک قسم مشکی چوہا بھی بتلائی ہے، اور لوگ اس کو ناف کی غرض سے شکار کرتے ہیں، اور اس کو پکڑ کر ایک کپڑے کی پٹی سے اس کی ناف کو باندھ کر لٹکا دیا جاتا ہے۔ اس طرح اس کا خون ایک جگہ پر جمع ہو جاتا ہے، پھر اس کو ہلاک کر دیا جاتا ہے، اور جب وہ مر جاتا ہے تو اس کی ناف جو کپڑے میں بندھی ہوئی ہوتی ہے کاٹ لی جاتی ہے، اور اس کو جو میں دبا دیا جاتا ہے۔ کچھ عرصہ بعد وہ خون منجمد ہو کر نہایت ہی خوشبودار مشک بن جاتا ہے۔ ناظرین محترم، اور امام حاکم نے اور بہقی نے حضرت مجاہد رحمۃ اللہ تعالی علیہ سے ایک روایت نقل کی ہے کہ جب حضرت عیسیٰ علیہ السلام نازل ہو جائیں گے اور ہر یہودی اور نصرانی اور ہر ملت کا پیروکار اسلام قبول کر لے گا، اور چوہا بلی سے اور بکری بھیڑیے سے معمون ہو جائے، یعنی کہ امن والے ہو جائیں، اور چوہا تھیلے کاٹنے چھوڑ دیں، اور تمام باہمی عداوتیں ختم ہو جائیں، تو یہ وقت ہوگا کہ دین اسلام تمام ادیان پر غالب آ جائے گا۔ ناظرین محترم، اور چوہوں کا شرعی حکم یہ ہے کہ چوہوں کا گوشت حرام ہے اور ان کا جوٹھا مکروہ ہے، اور امام ابن شہاب زہری رحمۃ اللہ تعالی علیہ فرماتے ہیں کہ چوہوں کا جوٹھا کھانا مکروہ ہے، کیونکہ چوہوں کا جوٹھا کھانے سے نسیان، یعنی کہ بھول جانے کا مرض پیدا ہوتا ہے۔ اور امام بخاری نے حضرت ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے ایک روایت نقل کی ہے کہ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے مروی ہے۔ حضرت میمونہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں کہ ایک مرتبہ گھی میں ایک چوہا گر کر مر گیا۔ حضور اکرم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم سے اس کے متعلق پوچھا گیا تو آپ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے فرمایا کہ چوہے اور اس کے آس پاس کے گھی کو پھینک دو اور بقیہ گھی استعمال کر لو، اور اگر بہنے والی چیز مثلا سرکہ، روغن، زیتون، پگھلا ہوا گھی، دودھ اور شہد وغیرہ میں اگر کوئی مردار گر کر مر جائے تو بالاتفاق ان کا کھانا ناجائز ہے۔ البتہ اس ناپاک گھی یا تیل کو چراغ میں استعمال کرنے کے بارے میں مشہور یہی ہے کہ اس کو استعمال کیا جا سکتا ہے۔ ناظرین محترم، آئیے اب بات کرتے ہیں کہ ہم چوہوں کو اپنے گھروں سے کس طرح بھگا سکتے ہیں یا ان کو ختم کر سکتے ہیں۔ ناظرین گرامی، ماہرین حیوانات کا کہنا ہے کہ اگر آٹے میں کبوتر کی بیٹ ملا کر چوہے یا کسی اور جانور کو کھلا دی جائے تو وہ فوراً مر جائے گا۔ اگر پیاز کوٹ کر چوہے کے بل کے منہ پر رکھ دی جائے تو جو چوہا اس کو سونگھے گا وہ فوراً مر جائے گا۔ اگر اونٹ کی پنڈلی کی ہڈی کو باریک کوٹ کر پانی میں حل کر لیا جائے اور وہ پانی چوہوں کے بلوں میں ڈال دیا جائے تو سب چوہے مر جائیں گے۔
अगर चूहे को पकड़कर और इसकी दुम काट कर घर के बीच में दबा दी जाए तो जब तक वो दुम दबी रहेगी इस घर में चूहे नहीं आएंगे। और अगर जीरा, बादाम और नजरून, बुरे अरनी की धुनी चूहे के बिलों के पास दी जाए तो फौरन सब के सब चूहे मर जाएंगे। और अगर काले खच्चर के सुम के घर में धुनी दी जाए तो तमाम चूहे वहां से भाग जाएंगे। और सुमुल फार एक किस्म की मोहलक मिट्टी है जिसको अहले इराक खरासान से लाते हैं और ये चांदी की दुकानों में मिलती है। इसकी दो किस्में हैं, सफ़ेद और जर्द। अगर इस मिट्टी को आटे में मिलाकर घर में डाल दें तो जो चूहा इसको खा लेगा वो फौरन मर जाएगा और इस मरे हुए चूहे को जो भी जिंदा चूहा सूंघेगा वो भी मर जाएगा। नाज़रीन ग्रामी, और चूहे को अपने ख्वाब में देखने के मुतालिक अहले इल्म का कहना है कि चूहे को ख्वाब में देखना फासिका औरत को देखना है, इसलिए कि हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने चूहों को फासिक करा दिया है। कभी इसकी ताबीर नोह करने वाली मलऊन यहूदी औरत से भी दी जाती है और कभी इसकी ताबीर चोर नकब जन से दी जाती है और कभी चूहे को ख्वाब में देखना रिज़्क़ की फरावानी की तरफ इशारा होता है। लिहाजा जो शख्स ख्वाब में अपने घर में चूहे देखे तो इसका रिज़्क़ बढ़ जाएगा, क्योंकि चूहे उसी घर में रहते हैं जिस घर में रिज़्क़ ज़्यादा होता है। और जो शख्स ख्वाब में ये देखे कि चूहे इसके घर से निकल गए हैं तो इसकी ताबीर ये है कि इसके घर से खैर बरकत रुखसत हो जाएगी। वल्लाहु व रसूलुहु आलम, और अल्लाह तबारक व तआला और इसके रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ज़्यादा बेहतर जानते हैं। अल्लाह तबारक व तआला से दुआ है कि अल्लाह तबारक व तआला और इसके महबूब सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जिन बातों का हुक्म दिया है उस पर अमल करने और जिससे मना किया है उससे रुक जाने की तौफीक अता फरमाए।